अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ग्रो पाकिस्तान, मैं हूं अशफाक मुश्ताक। नाज़रीन, हम आपको ऑनलाइन अर्निंग और बिज़नेस आइडियाज़ शेयर करते हैं, आपको गाइड करते हैं कि कैसे आप बिज़नेस कर सकते हैं या ऑनलाइन अर्निंग कैसे कर सकते हैं, और आपको उन कामयाब शख्सियात से भी मिलवाते हैं जो उस काम को, प्रोसीजर को कंप्लीट करके अर्निंग कर रहे होते हैं। आज हम आपको लेकर आए हैं एक नेक्स्ट सोल्यूशन की जानिब से कि मुनक्किद किए गए डिनर पे जो उन्होंने तरतीब दिया है, मदऊ किया है, इसमें उन कामयाब लोगों को जो उनके इदारे में कामयाब हो चुके थे, इन्होंने अर्निंग का आगाज़ कर लिया था, उनके लिए एक डिनर का अहतमाम किया गया है। आज हम जानते हैं और आपको मिलवाते हैं ऐसी शख्सियात से, उन बच्चों से, उन ख़वातीन से, उन प्रोफेशनल हज़रात से, चाहे उनकी कोई भी तालीम में किसी भी पेशे से वाबस्ता हैं। उन्होंने नेक्स्ट में GBB का कोर्स किया और कामयाबी कितनी हासिल की, और उनके क्या तासुरात हैं और असातिज़ा इकराम क्या कहते हैं, ये सब जानते हैं इस वीडियो में। चलें चलते हैं। जवेरिया, आपने GBB कोर्स फ्री में किया है, पेड कोर्स किया? पेड कोर्स किया है मैंने। पेड कोर्स किया, कब कंप्लीट हुआ है? सर अब मेरी इंटर्नशिप चल रही है और मुझे इसी में ऑर्डर आना स्टार्ट हो गए हैं। यानी कि अभी तो कोर्स भी आपका कंप्लीट नहीं हुआ, इंटर्नशिप के दौरान ही आपको ऑर्डर्स आना शुरू हो चुके हैं। तो ये बताइएगा कि कितने ऑर्डर्स कंप्लीट किए हैं आपने और कितने पैसे कमाए हैं? जी, अभी तक मेरे जो है ऑर्डर्स अभी पेंडिंग हैं और चल भी रहे हैं। अभी जो मेरा जस्ट 2 से 3 ऑर्डर्स कंप्लीट हुए हैं, इसमें $30 to $40 का मुझे बेनिफिट हुआ है अभी तक। ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। मेरे अभी 2 ऑर्डर्स कंप्लीट हुए हैं अपवर्क पर, और अभी एक रिसेंटली चल रहा है फाइवर पर जी। तो ऑलमोस्ट $200+ मैं अर्न कर चुकी हूँ। अभी तक मेरे 2 ऑर्डर कंप्लीट हो गए हैं और मैंने $50 अर्निंग किया है। अच्छा, ये बताइएगा पेंडिंग ऑर्डर्स कितने हैं आपके? अभी 3 हैं। 3 ऑर्डर्स पेंडिंग है, और एक्सपेक्टेड कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं आप इस पे? मे बी $150। फिर अभी तक जो आपने ऑर्डर कंप्लीट किया उसका कितने पैसे कमाए? $50। अभी तक कितने ऑर्डर्स कंप्लीट कर चुकी हैं आप? एक कंप्लीट हो चुका है, 2 भी जो है ना हम कंप्लीशन में हैं। 2 कंप्लीशन में है, एक चल चुका है, एक हो चुका है कंप्लीट। जो कंप्लीट हुआ है उसमें आपने कितने पैसे बनाए हैं? उसमें मेरे $10 की अर्निंग थी, $50 का ऑर्डर था कंप्लीट हुआ मेरा जो। एक ऑर्डर कंप्लीट हो गया जिसमें मुझे $15 का मतलब प्रॉफिट हुआ है। मैंने 3 ऑर्डर्स कंप्लीट कर लिए हैं और जो मेरी अर्निंग उनसे हुई है ना वो $35 हो चुकी है। एक ऑर्डर कंप्लीट किया और उसमें मेरे $30 अर्न हो चुके हैं। मैंने 10 to 20 ऑर्डर्स कंप्लीट किए हैं। ज़बरदस्त, माशाल्लाह। तो ये बताइएगा कितने पैसे कमाए हैं? $40 to $50। सर इंटर्नशिप में मैंने 2 ऑर्डर कंप्लीट किए हैं जिनका प्रॉफिट मैक्सिमम $20 था। स्पेशली फ़ीमेल्स को रिकमेंड करूँगी कि वो घर बैठे इज़्ज़त के साथ एक ऑनलाइन अर्निंग की तरफ आएँ और कमा सकें, बेहतर इसके कि वो बाहर मार्केट में जाके जॉब करें। एक ऑर्डर जो है ना वो फाइवर पे कंप्लीट किया है। एक ऑर्डर फाइवर पे कंप्लीट कर चुके हैं माशाल्लाह से। और कितने पैसे कमा लिए? $40 था। कितने पैसे माहाना कमा लेते हैं और अभी तक कितने कमा चुके हैं? माहाना तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह से 50-60 हज़ार दोनों भाई कमा लेते हैं, और अभी तक ये है कि 6 लाख प्लस हमने अर्न कर लिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर जी, हस्बे रवायत आपने डिनर का अहतमाम किया उन कामयाब स्टूडेंट्स के लिए जो बड़े कम उम्र हैं। मैं देख रहा हूँ यहाँ पर 15 साल के बच्चे ने भी कामयाबी हासिल की है। सबसे पहले तो आप अपने एहसास शेयर कीजिए हमारी ऑडियंस के साथ। क्या फील करते हैं कि जब आप इतनी मैसिव ऑडियंस को ट्रेन कर रहे हैं और उनको आप इस काबिल बना देते हैं कि वो घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग कर लेते हैं? माशाल्लाह, बड़ी हैप्पीनेस मिलती है इससे। और इंसान को ना असल खुशी तब मिलती है जब उसने जो काम किया और इस्तिफ़ादा किया उससे ज़रूरतमंद दूसरे लोग जो प्रॉपर ज़रूरतमंद हैं इस्तिफ़ादा करें। अब देखें, हमारे शागिर्दों में कई लोग गरीब थे, कई इसमें हैप्पी भी थे, ये फाइनेंशियल ठीक थे, लेकिन कई गुरबा थे इनमें, उनके आज हालात चेंज हो चुके हैं। अब ये लोग कि आप चेहरे पे स्माइल चेक करें, ये स्माइल हमें हैप्पीनेस देती है। तो माशाल्लाह आज बड़ी खुशी है कि सारे लोग जो सारे चेहरे सारे यहाँ पे हैं ये आपस में दोस्त भी कर रहे हैं। ये इवेंट का मकसद था एक इनको रिवार्ड दिया जाए जिन्होंने कुछ पैसे कमाए हैं,
اور دوسری بات یہ تھی کہ ان کے آپس میں نیٹ ورکنگ ہو, بزنس نیٹ ورکنگ کی ہو, تاکہ آپس میں باتیں کر کے ڈیلنگ کر کے یہ اور بھی پیسے کما سکیں. تو یہ ماشاء اللہ کر رہے ہیں. سر مجھے خود بڑا ایک پلیزنگ انوائرمنٹ ہے اور بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ جب میں دیکھتا ہوں لوگوں کو کامیاب ہوتے ہوئے, اور مجھے تھوڑا سا افسوس بھی ہوتا ہے اس چیز کے اوپر کہ جب ہم اپنے پلیٹ فارم پہ لوگوں کے نیگیٹو ریویوز یہ چیز سنتے ہیں کہ آن لائن ارننگ فراڈ ہے, تو میں لوگوں سے ریویوز بھی لے رہا ہوں. ایک ان کے خاص ٹپ شاید کسی ایک کے بندے کے ذہن میں بھی کچھ اسٹرائک کر جائے آپ کی بات کہ آن لائن ارننگ یا اسکل سے کیسے, خصوصاً جی بی او بی سے کیسے وہ مستفید ہو کے اپنی ذہنیت کو بدل سکتے ہیں اور لائف چینج کر سکتے ہیں. سب سے پہلی بات تو جو بندہ بھی اتنا کمزور ہو ذہن کا کہ صرف چیز ملے گی تو اسے قبول کرے گا یہ ہوتی ہے, تو وہ بندہ ترقی نہیں کر سکتا. انسان کو چاہیے سب سے پہلے اس کی سوچ بڑی ہو کہ فلاں چیز ہو سکتی ہے, اور دوسری بات ہے اسے شعور یہ ملنا چاہیے جج کر سکے کیا یہ فیک ہے یہ صحیح ہے, یہ شعور ملنا چاہیے. جہاں پراپرلی کام کرنا پڑے گا, لالچ نہیں ہوگا زیادہ, وہاں پہ پراپر کام کر سکیں گے تو اسکیم کے چانسز نہیں ہوں گے. اس لیے نا آن لائن کام کے متعلقہ رائے ہر بندے کے ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہے, میں کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن یہ دیکھیں کہ انبیاء علیہ السلام پہ بھی یہ تنقید ہوتی تھی, ہماری تو کوئی اوقات نہیں ان کے سامنے, تو ہم پہ بھی تنقید لوگ کرتے ہیں. لیکن اب یہ چہرے سارے دکھائیں ذرا یہاں پہ کہ یہ چہرے کتنے ہیپی ہیں, اور اتنے سارے چہرے یہ ہر ماہ پروڈیوس ہوتے ہیں جو ہیپی ہوتے ہیں. تو اس لیے ہم چھوٹی چھوٹی ویڈیوز لگاتے ہیں کہ میں نے اتنے پیسے کما لیے, آپ کا کانٹینٹ ہے وہ یوز کرتے ہیں, تو لوگ اتنا بھی بودر نہیں کرتے کہ ریسرچ کر لیں کہ کس چیز کی بات ہو رہی ہے. ایک نیگیٹو کمنٹ کیا اور اپنی جاب اینڈ کر لی. نہیں اچھا, یہ بھی اچھا ہوتا ہے. پتہ کہ پوری قوم میں نا کتھارسس کرنے کے لیے کوئی اور چیز نہیں تھی, وہ ٹینشن میں ہے قوم, تو پھر ایک گندا کمنٹ کر کے نا وہ غصہ نکالتے ہیں. جیسا بہت بہت شکریہ, اور ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ ہمیں موقع دیتے ہیں, اور ہماری آڈینس کے لیے ایک اویئرنیس کیمپین ہی ہے یہ بھی ایگزیکٹلی کہ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں, اور لوگ اس میں سے کافی کانٹیکٹ کر کے اس کورس کو کر رہے ہیں, اور اپنے ساتھ ساتھ پاکستان کی معیشت کو بھی بہتر بنانے میں آپ کا ایک بڑا رول ہے سر. اس کے لیے ہم آپ کے بہت مشکور ہیں سر. بہت شکریہ سر, تھینک یو. ہمارے ساتھ موجود ہیں فرحان صاحب. کون ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, جو لوگ نہیں جانتے ان کو بتا دیتے ہیں. یہ ایک ایسے جادوگر ہیں جن سے بہت سارے لوگ متاثر ہوتے ہیں. یہ ایسا کیا جادو کرتے ہیں کہ لوگ متاثر کیوں ہوتے ہیں, اور وہ آن لائن ارننگ کے قابل کیسے ہو جاتے ہیں, یہ جانتے ہیں ان سے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. فرحان صاحب, آپ کا ہم نے انٹروڈکشن جادوگر کا بتایا ہے, یہ بتائیے گا کہ لوگ آپ کے اتنے متی کیوں ہیں, کیوں آپ کو اتنا فیور جانتے ہیں, اور کیا ایسا آپ جادو کرتے ہیں کہ لوگ آن لائن ارننگ کرنا سیکھ جاتے ہیں؟ اچھا, جادو تو اس میں کوئی نہیں ہے. مین چیز تو یہ ہے کہ اگر آپ خود ارننگ کر رہے ہیں نا, کسی فیلڈ میں خود ہیں, ایکسپیرینس آپ کا ہے, اور آپ اسٹوڈنٹس کے ساتھ اپنے ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں, تو آٹومیٹکلی وہ چیزیں دل پہ اثر کرتی ہیں اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے نا. اور نمبر 2 چیز یہ ہے کہ آپ کے دل کے اندر اسٹوڈنٹس کا درد ہونا چاہیے کہ اگر میں یہ چیز کر رہا ہوں تو جو لوگ فیس پے کر کے یہاں پہ آئے ہیں یا جو فری کر رہے ہیں ان کو بھی یہ چیز کرنی چاہیے, ان کی جو روزگار ہے اسٹارٹ ہونا چاہیے ان کا. تو اگر آپ کے دل میں یہ چیز ہے اور آپ سنسیئر ہیں اپنی کہنے کے ٹریننگ کے ساتھ سنسیئر ہے, تو آٹومیٹکلی چیزیں یہ ہو جاتی ہیں. آپ کی سنسیئرٹی یہ ہے کہ آپ نے ہنڈریڈز آف اسٹوڈنٹس کو, بلکہ تھاؤزنڈز آف اسٹوڈنٹس کو کامیاب بنایا ہے. اور آج یہ جو ڈنر پہ ہم اتنے فیسز دیکھ رہے ہیں, اتنے ہیپی فیسز کے جو لوگ کامیاب ہوئے ہیں جی بی او بی کی اسکل سے, تو سر ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ ہمارے پاکستان کی اکانومی کو, ہماری عوام کو, خصوصاً ہماری یوتھ کو اور خواتین کو جو گھروں میں بیٹھی ہیں, ان کے لیے ایک ایسی راہ ہموار کر رہے ہیں, ان کو ایسی اسکل سیکھ رہے ہیں جس سے وہ گھر بیٹھے پیسے کما سکیں. سر بہت شکریہ. تھینک یو. تھینک یو.